नून लीग की जानिब से मुझे फोन पे धमकियां दी गई। पुलिस ने एफआईआर दर्ज करने से इनकार कर दिया कि हुकूमती अहदेदारों के खिलाफ शिकायत दर्ज नहीं हो सकती, इसलिए मुझे भूल गए हैं। मैंने उनके रवैयों की वजह से पार्टी छोड़ी, तो छोड़िए तो लानत भेजा। पब्लिक के तो मुंह पे वो नहीं थूकते। अदलिया, इसमें मुल्क में कोई खैर नहीं है, कोई सुकून में नहीं है, और कोई ऐसा नहीं है जो घाटे में न जा रहा हो। जमहूरियत के नाम पे एक ढोंग होता है, एक वारदात होती है, एक ड्रामा होता है। अब चलते हैं आसिफ किरमानी की तरफ, जो कभी ये भी मैं क्या बात करूं, एक सियासतदान की निशानी है वो, जिनका नाम सुन के भुट्टो ने कहा था हुज शी, किरमानी है ना नाम। खैर, वो आसिफ किरमानी साहब कहते हैं कि उनकी इनके साबिक मालिकान, ये मालिकान है, ये कायदीन, ये लीडर वगैरह नहीं है, ये पार्टी लीडर नहीं है, ये मालिकान है, ये कंपनियां हैं। तो बहरहाल जान वाली चीज सी तो चमचागिरी च नक्स कर लिया होना या कोई होर काम किया होना, अदरवाइज क्या है। एक मेरा ख्याल है आपका बैकग्राउंड भी पॉलिटिकल है, आपके वालिद भी कोई, पता नहीं उनका क्या नाम था, अयूब खान साहब के जमाने में। अच्छा, इसलिए मुझे भूल गए हैं। मैंने उनके रवैयों की वजह से पार्टी छोड़ी, तो छोड़िए तो लानत भेजा। यहाँ तो बाइज्जत आदमी अपना घर छोड़ दे वो वापस नहीं जाता, ये तो पार्टी है। और पार्टी भी वो जिसके बारे में आप ये मातम कर रहे हैं, ये क्या है, तो बैंड पाने वाली गल है, जिस तरह नहीं दिया वो, उनको पता नहीं क्या कहते हैं, खास तरह की वो खास सराइकी बेल्ट में वो होती हैं, उनको वो रोने पीटने के लिए बुलाया जाता है मैयतों पे, ये वो वगैरह, पता नहीं उसका एक खास नाम है, मुझे याद भूल रहा है। अच्छा, आगे फरमाते हैं, नून लीग की जानिब से मुझे फोन पे धमकियां दी गई और कॉल करने वाले ने कहा कि आप मुस्लिम लीग नून के खिलाफ बयानात देते हैं, ये अच्छा नहीं कर रहे। आगे फरमाते हैं, पुलिस ने एफआईआर दर्ज करने से इनकार कर दिया। यार आसिफ किरमानी साहब, आप कोई बाहर से आए हो, चांद से तशरीफ लाए हैं, सूरज से आए हैं, मरीख से आए हैं, खला से आए हैं, पाकिस्तानी हो यार, जिसे बेटे नून लीगियों के साथ रहे। आपको नहीं पता ये क्या है, क्या मुल्क है, हुकूमत है इनकी। पुलिस ने एफआईआर दर्ज, जाहिर है उन्होंने इनकार ही करना था, जाती मुलाजमों की तरह है उनके क्या हर दौर में। यहां जिसको हम पब्लिक सर्वेंट कहते हैं, वो पार्टी सर्वेंट होता है। जिस पार्टी की हुकूमत हो वो उनका नौकर होता है, पब्लिक सर्वेंट नहीं होता। पब्लिक के तो मुंह पे वो नहीं थूकते। अच्छा, तो पुलिस ने एफआईआर दर्ज करने से इनकार कर दिया कि हुकूमती अहदेदारों के खिलाफ शिकायत दर्ज नहीं हो सकती। कमाल देखो, उसकी भी बेशर्मी और बेहयाई की आखिरी इंतहा है। पुलिस कह रही है हुकूमती अहदेदारों को, कोई वो आसमान से उतरे हुए हैं, कहां से आए हैं वो, कौन लोग हैं, टांगें 4 हैं, आंखें 3 हैं, पीछे दुम है, क्या है, नहीं हो सकती। लेकिन बेशर्मी बेगैरती की इंतहा है हर जगह पे। यानी पुलिस कह रही है कि हुकूमती अहदेदारों के खिलाफ। सुभान अल्लाह। फैसल वापडा ने कहा है, और बहुत अच्छा कहा है, कि इमरान खान का भी जो मैंडेट है उसको हमें तस्लीम करना चाहिए। वैसे यार फैसल वापडा साहब, आप बहुत प्यारे आदमी हैं, लेकिन इस मुल्क की तारीख पता नहीं आपके ज़हन से निकल गई या आपने मुनासिब नहीं समझा। मैंडेट तो इन्होंने शेख मुजीबुर रहमान का तस्लीम नहीं किया, भुट्टो उसके नेड़े तेड़े भी नहीं था। कायदे आजम की वफात के बाद वजीर आजम लियाकत अली खान साहब बहुत अच्छे आदमी होंगे, वो क्यों नहीं वहां से वजीर आजम हुआ? वजह, वो तो मेजॉरिटी में थे। हम लोग नहीं सोचते इस तरह की बातें। आप जो बात कर रहे हैं, इमरान खान का भी जो मैंडेट है उसको भी तस्लीम हमें करना चाहिए। वो किसी का किया, अच्छा, उसको रिस्पेक्ट देनी चाहिए। रिस्पेक्ट तो इस मुल्क के आम शहरी को भी देनी चाहिए। इस मुल्क में जो ये कॉलोनीज वगैरह में जो प्राइवेट इस तरह की कॉलोनीज होती हैं, चौकीदार हैं, बेलदार हैं, माली हैं, ये वो जो कुछ, वो तो रेडी वाले को भी मिलनी चाहिए। इमरान तो इमरान खान है, अ मैन विद हिस्ट्री।
اس ملک میں کوئی دوسرا بندہ ایسا نہیں ہے جس کی اس طرح کا ماضی ہو، اس طرح کی تاریخ ہو. تو رسپیکٹ دینی چاہیے. بات آپ کی ٹھیک ہے، وہ تو ہر ایک کو دینی چاہیے، اس کو تو تھوڑی ایکسٹرا دینی چاہیے. اچھا، سب کے مینڈیٹ کا احترام. پھر وہی بات جو میں نے پہلے عرض کیا، شیخ مجیب الرحمان کو ملے ہوئے مینڈیٹ کا احترام کیا تھا آپ نے، نتیجہ کیا نکلا؟ کس بھاؤ بھی کی تھی؟ اس طرح نہیں ہوتا. یا تو مینڈیٹ کا رولا مکاؤ. مجھے کوئی مینڈیٹ شینڈیٹ سے دلچسپی نہیں ہے. جاہل نے کیا ووٹ دینا ہے ایک بھوکے ننگے آدمی میں؟ اس میں تو کوئی تمیز ہی نہیں ہوتی. کین ناٹ ڈرا لائن. وہ تو صرف بنیادی ضروریات زندگی، آکسیجن مل جائے، پانی مل جائے، 3 وقت روٹی مل جائے، وہ ختم ہو گئی بات. میرا بہت پرانا ایک یہ بہت پاپولر ہوا تھا، بہت یہ وائرل رہا یہ جملہ کہ ایک آدمی جس کے پاؤں کے نیچے زمین اپنی نہیں، سر پہ چھت اپنی نہیں، اس بیچارے کی رائے اپنی کیسے ہو سکتی ہے؟ وہ تو حالات کا مرا ہوا ہے. اسے دھمکی سے خرید لو، اسے لالچ سے خرید لو. کیا فضول بات. اس کو تھوڑی سی عزت دے کے خرید لو، بعد میں ٹھوڈے مارو الیکشن جیتنے کے بعد. یہ فراڈ ہے سارا. یہ مینڈیٹ شینڈیٹ اس ملک میں نہ کبھی تھا، نہ ہے، نہ ہوگا. یہاں جمہوریت کے نام پہ ایک ڈھونگ ہوتا ہے، ایک واردات ہوتی ہے، ایک ڈرامہ ہوتا ہے. میں یہ مثالیں دے دے کے بھی تھک گیا ہوں کہ بھائی مغل اعظم دیکھتے ہو نا، تو وہ دلیپ کمار صاحب ہیں، وہ شہزادہ سلیم نہیں ہے، وہ پرتھوی راج ہیں، وہ مغل اعظم نہیں ہے، وہ انارکلی نہیں ہے، وہ مدھوبالا ہیں. یہی حال اس ملک میں مغل اعظم چل رہی ہے. سب اداکار ہیں. حقائق سے تعلق کوئی جمہوریت ہے ہی نہیں، جمہور کو عزت. اچھا، پاکستان آگے بڑھ جائے گا، اسی میں سب کی کنٹریبیوشن بہت ضروری ہے. تو ٹھیک ہے، اس ملک میں تو ہر کوئی گھاٹے میں ہے، لیکن پتہ نہیں کون لوگ ہیں، کس طرح کے دماغ ہیں ان کے، ہیں بھی کہ نہیں ہیں. کھوپڑیاں ان کی سٹین لیس سٹیل کی بنی ہوئی ہیں، اندر گوبر بھرا ہوا ہے، نہیں سمجھ سے باہر ہے. اس وقت گزشتہ چند سالوں سے، خیر اصل میں تو شروع سے ہی، لیکن خاص طور پہ چند سالوں سے ہر کوئی گھاٹے میں ہے. ملک گھاٹے میں، عوام ذلیل و خوار، سیاسیہ ذلیل و خوار، کاروباریہ یعنی بزنس مین، وہ اقتصادیہ، ملک کی اکانومی کا بیڑا غرق، انتظامیہ، عدلیہ. اس میں ملک میں کوئی خیر نہیں ہے، کوئی سکون میں نہیں ہے، اور کوئی ایسا نہیں ہے جو گھاٹے میں نہ جا رہا ہو. لیکن کچھ لوگ ہیں جن کو سمجھ نہیں آتی، ان کی دیہڑیاں لگی ہوئی ہیں، اسمبلیاں ہیں، پارلیمنٹ ہے، سپیکر بھی ہے، وزیر اعظم بھی ہے، وہ سب فیک. یہی ملک کی کہانی ہے. ابھی ہم یہاں مینڈیٹ کی بات کرتے ہیں، تو مینڈیٹ مجیب الرحمان کا نہیں تھا یار، خدا کا خوف کریں آپ. اب بات کرتے ہیں کہ جمہوریت کی، وہ جمہوریت نہیں تھی تب. اگر آپ اصولی طور پہ دیکھیں تو ویسٹ پاکستان کا مقبول ترین لیڈر تھا ذوالفقار علی بھٹو، لیکن وہ فیک تھا. کیوں؟ پاکستان کا وہ سب سے پاپولر لیڈر نہیں تھا، وہ شیخ مجیب الرحمان تھا. کسی کو پسند آئے نہ آئے، حقیقت تو یا جمہوریت رکھیں تو اس کے تقاضے پوری، جو بھی ہو خالص ہو. اگر آپ کیمیکل سے بنا ہوا دودھ بچوں کو دیں گے تو ان کی زندگیاں تباہ ہو جائیں، آپ کی نسلیں برباد ہو جائیں. دودھ مت دو، پانی خالص ہو تو وہ دو. آپ کا تو پانی بھی زہریلا ہے. یہ واسا شاستہ جو لاہور کی ہے، یہ خود یہ سال کا سال بتاتے ہیں کہ وہ کیا کہتے ہیں، سائنائڈ، وہ جو نیپولین کو بھی دیا گیا تھا، سائنائڈ ہی کہتے ہیں، وہ زہر اس میں ہوتا ہے. ہر ہفتے 10 دن بعد ایک خبر آتی ہے اتنے ایکڑوں پہ ہل چلا دیا گیا، ٹریکٹر پھیر دیے گئے. کیوں؟ گندی غلیظ پانیوں اور کھالوں، غلیظ پانی سے وہ کھیت سیراب ہوتے ہیں. یہ پی ایچ اے پنجاب ہارٹیکلچر سوسائٹی یا پی ایچ اے اتھارٹی جو بھی ہے وہ یہ کام کرتی ہے، لیکن کیا ہے، رکتا تو نہیں ہے. جس نے پتہ نہیں دیا ہوتا یا کم دیا ہوتا ہے یا کارروائی بھی ڈالنی ہوتی ہے.
جیسے جو اینٹائی اسمگلنگ کے لوگ ہیں وہ کوئی نہ کوئی انڈرسٹینڈنگ کے ساتھ پکڑ لیتے ہیں کہ ان کی نوکری کا جواز بھی بنا ہے. تو اس طرح کا تو معاملہ. اچھا